अस्सलाम वालेकुम। जब भी हम अपने इर्द गिर्द मुख्तलिफ जानदार को या लिविंग डाइवर्सिटी देखते हैं तो कुदरती सवाल जो दिमाग में आता है वो ये कि कितनी ज़्यादा रिलेटेड हैं मुख्तलिफ स्पीशीज़ एक दूसरे से, इनका कितना ज़्यादा ताल्लुक़ है आपस में। और अगर इसको इर्तिकाई लिहाज से देखा जाए तो मुतालिकापन जुड़ा हुआ होना चाहिए इस बात से कि हाल ही में किसी दो स्पीशीज़ का एक ही एंसेस्टर हो। और हम इस वीडियो में कोशिश करेंगे एक दरख्त बनाने की जो दिखाएगा कि मुख्तलिफ स्पीशीज़ ने कैसे इन्वॉल्व किया एक ही एंसेस्टर से। और ये हम करेंगे यहाँ पे दिए गए हुए ट्रेट्स यानी खसलतों को इस्तेमाल करते हुए। एंसेस्टर से मुराद है आबा व अजदाद, ये हमने पिछली वीडियोस में भी सुना, देखा और पढ़ा है। खैर, एक तरह से बहुत आसान तरीके से मैं यहाँ पर ये दिखा रही हूँ। मैंने सिर्फ 5 स्पीशीज़ लिए हैं और 5 बहुत ही आसान से ट्रेट्स यानी कि खसलतें। जैसा हम आगे की वीडियोस में देखेंगे या बात करेंगे, इसको और बहुत पेचीदा तरीके से भी कर सकते हैं और बायोलॉजिस्ट्स ऐसा ही करेंगे। वो 5 से ज़्यादा ट्रेट्स लेंगे और वो मॉलिक्यूलर सबूत को भी देखेंगे, जैसे कि मुख्तलिफ तरह के प्रोटीन्स, डीएनए और इनमें इख्तिलाफात। और वो ऐसा करेंगे एक बिल्कुल ही सही फाइलोजेनेटिक ट्री बनाने के लिए। इसको मैं लिख भी लेती हूँ, फाइलोजेनेटिक ट्री। लफ्ज़ फाइलो आता है यूनानी ज़बान से जिसका मतलब है ग्रुप या एक ही तरह का कबीला, और जेनेटिक लफ्ज़ का ताल्लुक़ है जेनेसिस से। और इस मामले में ये मुख्तलिफ स्पीशीज़ कैसे आपस में जुड़े हुए हैं। तो जब आप इस तरह की ट्री बनाने की कोशिश करते हैं, आपको ये एहसास होना चाहिए कि ये सब बनाया जा रहा है फ़र्ज़ी तौर पर। और जब हम इन स्पीशीज़ को देखते हैं जो हमने यहाँ लिखी हैं, तो ऐसा लगता है इनमें से एक ऐसी है जो बाकी सबसे मुख्तलिफ है। लैम्प्री यहाँ पर, इसके पास इन पांचों में से कोई भी खसलत या ट्रेट मौजूद नहीं है, तो इसको हम आउट ग्रुप कहेंगे, इस ग्रुप से बाहर। ये लैम्प्री है, आउट ग्रुप। और बहुत दफ़ा जब आपको एक फाइलोजेनेटिक ट्री बनानी पड़ती है तो शायद आपको हमेशा एक ऐसी आउट ग्रुप जैसी चीज़ दी हुई होगी। यहाँ पे इसके पास इनमें से कोई भी ट्रेट नहीं है। और कभी-कभी जब हम जेनेटिक इख्तिलाफात देखते हैं तो इसके पास सबसे ज़्यादा जेनेटिक इख्तिलाफात पाए जाएंगे बाकी सबके मुकाबले में। तो सबसे ज़्यादा ज़ाहिर बात जो हो रही है यहाँ पर वो ये कि इसका एंसेस्टर सबसे पुराना होगा इन सब के मुकाबले में। तो इस ट्री को मैं यहाँ बनाना शुरू करती हूँ। तो मैं यहाँ पर ये लाइन बनाऊंगी बहुत ही कोई पुराना वक्त दिखाने के लिए, और इससे एक शाख निकलेगी यहाँ से और इस पॉइंट पे होगा आम एंसेस्टर इस लैम्प्री का और इन सब बाकी चीज़ों का भी। तो यहाँ पे है एंसेस्टर और इस रास्ते में बहुत सारे स्पीशीज पाए जाएंगे और आखिरकार हमें मिलेगा यहाँ लैम्प्री। और जो अगली चीज़ जिसके बारे में हम सोचेंगे वो ये कि बाकी सारी चीज़ों की शिनाख्त कैसे बन गई। तो ऐसी क्या चीज़ आम है बाकी सब में जो लैम्प्री में नहीं थी। तो एक चीज़ जो सब में दिख रही है वो है जॉज यानी जबड़े। तो ये मुनासिब होगा कहना कि ठीक है, हमारे पास एक एंसेस्टर है लैम्प्री और बाकी सब चीज़ों का भी यहाँ पे इस पॉइंट पे, और फिर यहाँ से इसकी शाखें बन गई मुख्तलिफ स्पीशीज़ के लिए और इनमें से एक स्पीशीज़ में जबड़े तैयार हो गए होंगे। तो यहाँ मैं जॉज यानी जबड़े लिख देती हूँ। इसको हम ड्राइव्ड ट्रेट कहते हैं यानी कि बनाई हुई खसलत। ये खसलत इस एंसेस्टर में नहीं पाई गई थी, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा ये इवॉल्व हुए और इनके जबड़े बन गए और फिर ये ऐसे ही रहे क्योंकि हालात इनके लिए साजगार रहे। अब देखते हैं कि हम बाकी चीज़ों की भी दर्जा बंदी कर सकते हैं या नहीं। तो इस लैम्प्री को हम काट देते हैं चूँकि हम इसकी दर्जा बंदी कर चुके हैं। तो सबके पास जबड़े यानी जॉज भी हैं और इसको भी हम देख चुके हैं, तो इसको भी काट देते हैं। अब चलते हैं अगली सबसे ज़्यादा आम ट्रेट की तरफ और वो हैं लंग्स यानी फेफड़े। लेकिन जो स्पीशीज़ बची हैं इनमें से सबके पास लंग्स नहीं हैं। इस मछली सी बैस के पास लंग्स नहीं हैं। ये सांस इस तरह नहीं लेती जिस तरह पानी के बाहर रहने वाले जानवर लेते हैं। तो अगला जो पॉइंट आएगा लाजमी है होना चाहिए इस सी बैस और इन बाकी चीज़ों के दरमियान। तो ये भी मैं बना लेती हूँ। अब जैसा कि आपने सुना हो, मैंने कहा लाजमी, ये भी फर्जी है और ये बहुत मुनासिब है, तो इसको बना लेती हूँ।
تو یہ ہو گیا سی بیس، اور سی بیس اور ان باقی چیزوں کے بیچ ایک عام اینسسٹر ہوگا۔ اس اینٹیلوپ، چیل، مگرمچھ اور سی بیس کے بیچ اور کسی وقت میں یہ عام اینسسٹر بدل گیا بہت سی مختلف اسپیشیز میں، اور ان میں سے کسی ایک بچے اسپیشی میں لنگز تیار ہو گئے ہوں گے۔ تو لنگز بن گئے ہوں گے، فرض کر لیں ادھر، اور ہم یہ فرض کر رہے ہیں کہ اس وقت تک نہیں بنے تھے۔ اور ایک بار پھر میں ایک بہت آسان وضاحت ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ لنگ شاید پہلے تیار ہوئے ہوں لیکن اس کے بعد پھر سے چلے گئے ہوں، لیکن ہم سب سے آسان وضاحت ڈھونڈ رہے ہیں، اور بایولوجسٹس نے اس پراپرٹی کو ایک نام بھی دیا ہے، پارسیمنی۔ اس کو بھی لکھ لیتی ہوں، اور پارسیمنی کو روزمرہ کی زبان میں چیپ یعنی سستا بھی کہتے ہیں، لیکن اس صورتحال میں ہم پارسیمنی کو پیچیدگی سے جوڑ رہے ہیں۔ ہم اس کو زیادہ مشکل نہیں بنانا چاہ رہے تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو۔ خیر، واپس چلتے ہیں۔ اب اس سی بیس کو بھی کاٹ دیتے ہیں کیونکہ ہم اس کے بارے میں بات کر چکے ہیں، اور لنگس کے بارے میں بھی، تو اس کو بھی کاٹ دیتے ہیں۔ تو اب ہمارے پاس کیا بچا ہے؟ اینٹیلوپ اور بالڈ ایگل یعنی چیل، اور ایلیگیٹر یعنی مگرمچھ، اور ادھر گزرٹس اور فر اور فیدرز۔ اور دیکھ کر یہ پتا چل رہا ہے کہ چیل اور مگرمچھ کے پاس ہیں گزرٹس، اور اینٹیلوپ کے پاس ہے فر، اور چیل کے پاس ہیں فیدرز بھی۔ تو اگلی چیز ہم یہ کر سکتے ہیں کہ یہاں پہ ایک شاخ بناتے ہیں، اور فرض کر لیں کہ یہ شاخ ہے چیل کی، اور میں کوشش کرتی ہوں ایسی شاخ بنانے کی جس سے واضح ہو سکے چیل، مگرمچھ اور اینٹیلوپ کے اختلافات۔ تو چیل اور مگرمچھ کے بیچ ایک چیز عام ہے، اور وہ ہیں گزرٹس۔ تو یہاں پہ میں ایک شاخ کا نقطہ بناتی ہوں، ان کو قریب کروں بجائے چیل اور اینٹیلوپ کے، تو یہ ایسے۔ یہاں میں مگرمچھ لکھ لیتی ہوں، اور پھر جو ہمارے پاس بچے گا وہ ہوگا اینٹیلوپ۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ کیا میں ان سبھی ڈرائیوڈ ٹریٹس کو صحیح سے سمجھ سکتی یا سمجھا سکتی ہوں۔ تو ہمارے پاس ہے عام اینسسٹر سی بیس، چیل، مگرمچھ اور اینٹیلوپ کا یہاں پہ۔ پھر کسی ایک وقت میں لنگز تیار ہو گئے، اور پھر اس شاخ پہ کہہ لیں کہ یہ شاخ اینسسٹر ہے ان تینوں جانوروں کا، اور جو چیل اور مگرمچھ کا اینسسٹر ہوگا ان کے پاس گزرٹ ہونا چاہیے۔ تو گزرٹ کو یہاں بنا لیتے ہیں۔ تو جو اسپیشیز یہاں سے نکلے ان سب کے پاس گزرٹ ہوں گے، لیکن ایک بار پھر بتاتی چلوں کہ یہ ان کو کھو بھی سکتے ہیں، یہ ہم صرف فرض کر رہے ہیں۔ تو اب ہم گزرٹ کو بھی یہاں سے کاٹ سکتے ہیں۔ تو اب ہم فیدرز یعنی پنکھوں کو دیکھیں تو چیل وہ واحد جانور ہے جس کے پاس پنکھ موجود ہیں، تو اس لیے اس کو میں یہاں بنا لیتی ہوں۔ تو کسی ایک وقت میں چیل اور مگرمچھ کا بھی عام اینسسٹر ہوگا یہاں پہ، یہ بھی مختلف سپیشیز میں بٹ جاتا ہے جن میں سے ایک کو پنکھ یا فیدرز مل جاتے ہیں، اور چیل وہ واحد جانور نہیں جس کے پاس پنکھ ہوتے ہیں، یہ اور بھی بہت سے جانوروں میں پایا جا سکتا ہے، لیکن ہم اپنی آسانی کے لیے ابھی ایسا کر رہے ہیں۔ اب ہم پنکھ یعنی فیدرز کو بھی یہاں سے کاٹ سکتے ہیں۔ اب صرف بچا ہے فر یعنی کھال، فر وہ بھی اینٹیلوپ کی۔ تو اس شاخ پہ یہاں ہم کسی ایک پوائنٹ پر فر یعنی کھال لکھ سکتے ہیں، اور یہ آپ کے پاس ایک مناسب سے فائلوجینیٹک ٹری بن گئی ہے۔ پارسیمنی کو مد نظر رکھتے ہوئے سب سے آسان وضاحت کی ہے میں نے یہاں، لیکن اور بھی بہت سی پیچیدہ وضاحتیں ہو سکتی ہیں، اور ہو سکتا ہے ان میں سے بہت بالکل صحیح بھی ہوں۔ تو ہمارے پاس یہاں ہے موجود ایک بہت ہی آسان سی بنی ہوئی ڈرائنگ جو نمائندگی کر رہی ہے اس بات کی کہ مختلف سپیشیز آپس میں کس طرح سے تعلق رکھتی ہیں، اور کب اور کہاں ان کے اینسسٹرز ایک سے ہی تھے۔ مثال کے طور پر چیل اور مگرمچھ اس فائلوجینیٹک ٹری کے مطابق آپس میں زیادہ ریلیٹڈ ہیں بجائے چیل اور اینٹیلوپ کے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔